बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ दोस्तों, रब करीम अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह आल इमरान में फरमाया, बेशक सबसे पहला घर जो इंसानों के लिए मुकर्रर किया गया वो वही है जो मक्के में है, बरकतों वाला और तमाम आलम के लिए हिदायत है। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे पहले अल्लाह तबारक व ताला ने अपने घर खानाए काबा को कब और कैसे बनाया? क्या ये सच है कि खानाए काबा को सबसे पहले अल्लाह के हुक्म से फरिश्तों ने बनाया था? क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले हज और तवाफ किसने किया? क्या आप जानते हैं कि मौजूदा काबा शरीफ की इमारत कितनी पुरानी है और अब तक इसकी कितनी बार तामीर की जा चुकी है? इन तीन तमाम सवालों के जवाब हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में देंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि इस पूरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। खानाए काबा की पहली तामीर। खानाए काबा काबा एक मुकद्दस और रूहानी मकाम है जिसे हर मुसलमान अपनी आंखों से देखने की तड़प रखता है। तवाफ करना हर मुसलमान की दिली तमन्ना है। खानाए काबा की सबसे पहली तामीर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी से तकरीबन 2000 साल पहले हुई थी। तफसीर कुर्तबी के मुताबिक जब फरिश्तों ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि इंसान ज़मीन पर फसाद करेगा तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। फरिश्तों को ये ख्याल हुआ कि शायद अल्लाह ताला हमसे नाराज़ हो गया है, लिहाजा उन्होंने अर्श के नीचे तवाफ करना शुरू किया और अल्लाह की तस्बीह में लग गए। रहमत इलाही जोश में आई और अल्लाह ताला ने बैतुल मामूर नामी एक मकाम फरिश्तों के लिए बनाया जो अर्श के ठीक नीचे 7वें आसमान में वाक़े है। बैतुल मामूर, फरिश्तों का काबा। सूरह तूर में बैतुल मामूर का जिक्र है। ये वही मकाम है जहाँ रोज़ाना 70,000 फरिश्ते तवाफ करते हैं और जिनको दोबारा वहाँ आने का मौका नहीं मिलता। हदीस शरीफ के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की रात बैतुल मामूर का दीदार करवाया गया। ज़मीन पर पहला घर। फरिश्तों द्वारा तामीर बैतुल मामूर की तामीर के बाद अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि ज़मीन पर भी उसके जैसी एक इमारत बनाए ताकि इंसान भी उसी तरह इबादत करें जैसे फरिश्ते करते हैं। फरिश्तों ने इस हुक्म की तामील करते हुए ज़मीन पर सबसे पहली बार बैतुल्लाह की तामीर की और उसका तवाफ भी किया। फरिश्ते ही सबसे पहले हज करने वाले भी थे। दूसरी बार तामीर। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पर उतारा गया तो उन्होंने अल्लाह से अर्ज़ की, या रब, मुझे ना तो यहाँ तस्बीह सुनाई देती है, न फरिश्तों की आवाज़ और ना ही कोई इबादतगाह नज़र आती है। अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम की रहनुमाई के लिए भेजा। हज़रत जिब्रील उन्हें उस जगह लाए जहाँ से ज़मीन की पहली झलक निकली थी। वहां उन्होंने अपने परों से ज़मीन को मारा और 7 ज़मीनों तक खानाए काबा की बुनियाद डाली। इस बार की तामीर में हज़रत हव्वा रज़ियल्लाहु अन्हा भी शरीक थीं जो मिट्टी लाती थीं और हज़रत आदम उससे दीवारें बनाते थे। जब तामीर मुकम्मल हो गई तो अल्लाह ने हज़रत आदम को तवाफ़ और नमाज का हुक्म दिया। तीसरी तामीर। हज़रत शीश अलैहिस्सलाम वक्त के साथ काबा की दीवारें कमज़ोर हो गईं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने काबा की मरम्मत या तामीर की। कुछ रिवायतों में है कि ये सिर्फ मरम्मत थी। चौथी तामीर। तूफ़ान नूह के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर आए तूफ़ान में काबा की इमारत गायब हो गई या उठा ली गई, बस एक लाल टीले की शक्ल रह गई। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आए तो अल्लाह ताला ने उन्हें काबा की तामीर का हुक्म दिया। पांचवी तामीर। हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल की तामीर। हज़रत इब्राहीम ने अपनी बीवी हज़रत हाजरा और बेटे हज़रत इस्माइल को मक्का की वीरान वादी में छोड़ा था। बाद में जब हज़रत इब्राहीम वापस आए तो अल्लाह ने उन्हें काबा तामीर करने का हुक्म दिया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर उठाकर लाते और हज़रत इब्राहीम दीवारें बनाते। हज़रत जिब्राईल ने पुरानी बुनियादों की निशानदही की। हज़र अस्वद और मकाम इब्राहीम दोनों जन्नत से आए पत्थर हैं। मकाम इब्राहीम वो पत्थर है जिस पर खड़े होकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दीवारें बनाईं। छठी बार तामीर। बनी जुरहम का दौर हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की तामीर के बाद कई सदियां गुजर गईं। वक्त के साथ दीवारें कमज़ोर होने लगीं।
اس دوران بنی جرہم نامی قبیلے نے مکہ میں بسی ہوئی حضرت حاجرہ اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل کے خاندان سے رشتے قائم کیے۔ جب یہ قبیلہ مکہ کا باشندہ بن گیا تو انہوں نے ہی چھٹی بار خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ اس تعمیر کی خاص بات یہ تھی کہ انہوں نے عمارت کی مرمت کے ساتھ کچھ اونچائی اور مضبوطی میں بھی اضافہ کیا تاکہ بارشوں اور طوفانوں سے کعبہ کو نقصان نہ پہنچے۔ 7ویں بار تعمیر۔ حضرت قصی بن کلاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جد اولاد۔ حضرت قصی بن کلاب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پوروجوں میں سے تھے۔ یہ بہت ہی بہادر، عقل مند اور تعمیر و تہذیب کے شوقین تھے۔ انہوں نے مکہ میں کئی اہم کاموں کی بنیاد رکھی۔ جب انہوں نے دیکھا کہ خانہ کعبہ کی عمارت پرانی ہو چکی ہے اور اب اس میں مضبوطی کی ضرورت ہے تو انہوں نے 7ویں بار کعبہ کی تعمیر کروائی۔ اس بار کی تعمیر میں پتھر کوکوں کی ترتیب اور مضبوط دیواریں بنائی گئیں۔ چھت کو بھی نیا ڈیزائن دیا گیا اور یہ اس دور کی سب سے خوبصورت اور پختہ تعمیر مانی جاتی تھی۔ 8ویں بار تعمیر۔ قریش کے زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت سے پہلے کا دور تھا۔ مکہ میں ایک بہت بڑا سیلاب آیا جس سے خانہ کعبہ کی دیواریں ہل گئیں اور کچھ حصے گر بھی گئے۔ قریش کے تمام سرداروں نے مشورہ کیا کہ اب اس کی تعمیر کرنی ضروری ہے، لیکن سب اس بات پر راضی تھے کہ اس میں صرف حلال مال کا ہی استعمال کیا جائے گا۔ سود، چوری یا ظلم کا کوئی پیسہ استعمال نہیں کیا جائے گا۔ قریش نے کعبہ کی تعمیر شروع کی۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعمیر میں حصہ لیا۔ اس تعمیر کے دوران جب حجر اسود کو اس کے مقام پر رکھنے کی باری آئی تو قریش کے قبیلوں میں جھگڑا ہونے لگا۔ ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ یہ عزت اسے ملے۔ اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت سے جھگڑا ٹل گیا۔ آپ نے ایک چادر میں حجر اسود رکھا اور سبھی قبیلوں کے سرداروں کو کہا کہ وہ چادر کو پکڑ کر اٹھائیں۔ پھر آپ نے خود اپنے مبارک ہاتھوں سے اسے مقام پر رکھا۔ اس تعمیر میں حتیم کا حصہ چھوڑ دیا گیا کیونکہ وسائل کم تھے۔ 9ویں بار تعمیر۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ۔ سن 64 ہجری میں یزید کی فوج نے مکہ پر حملہ کیا اور کعبہ پر منگنیل پتھر پھینکنے والی مشین سے پتھر باری کی، جس سے کعبہ کی عمارت کو شدید نقصان پہنچا۔ جب یزید کی موت ہو گئی تو مکہ کی سرداری حضرت عبداللہ بن زبیر کو ملی۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب کعبہ کو اصل بنیاد یعنی حضرت ابراہیم کی بنیاد پر تعمیر کیا جائے گا۔ اس تعمیر میں حتیم کو کعبہ کے اندر شامل کر لیا گیا۔ 2 دروازے بنائے گئے، ایک داخل ہونے کے لیے اور ایک نکلنے کے لیے۔ کعبہ کو زیادہ اونچا اور مضبوط بنایا گیا۔ اس تعمیر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کے مطابق انجام دیا گیا۔ 10ویں بار تعمیر۔ حجاج بن یوسف کے دور میں حجاج بن یوسف، جو ایک سخت اور ظالم گورنر تھا، اس نے عبداللہ بن زبیر کی تعمیر کو ناکارہ کہا اور اسے گرا کر پھر سے قریش والی تعمیر کے مطابق بنوایا۔ اس تعمیر میں حتیم کو پھر سے باہر کر دیا گیا، 2 دروازوں میں سے ایک کو بند کر دیا گیا، دیواروں کو پہلے جیسی صورت میں لایا گیا۔ یہ تعمیر 74 ہجری میں ہوئی اور اس کے بعد کافی لمبے عرصے تک اسی تعمیر کو برقرار رکھا گیا۔ سلطنت عثمانیہ کی تعمیر 2004 ہجری میں سلطان مراد بن احمد نے ایک نئی تعمیر کروائی۔ اس میں سنگ مرمر، خوبصورت چھت، سنہری لفظوں والا پردہ اور مضبوط دیواریں بنائی گئیں۔ پھر سن 1417 ہجری میں شاہ فہد بن عبدالعزیز نے مرمت کروائی۔ آج کا خانہ کعبہ۔ آج کا خانہ کعبہ لگ بھگ 4 سے 4 سال پرانا ہے اور اب تک 10 بار تعمیر ہو چکا ہے۔ یہ تعمیریں اللہ تعالیٰ کے حکم، اس کے نیک بندوں اور فرشتوں کے ذریعے مکمل ہوئیں۔ دعا: یہ اللہ ہمیں بار بار بیت اللہ شریف کی زیارت نصیب فرما، حج بیت اللہ کی سعادت عطا فرما اور ہمارے دلوں میں اس مقام کی عظمت کو قائم و دائم رکھ۔ پیارے ناظرین، ہمارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، دین کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔
यानी हम सब पर ये जिम्मेदारी है कि हम दीन को समझें, सीखें और उस पर अमल करें। इस्लामी तालीम से दिलों को रोशनी मिलती है और जिंदगी की राहें आसान होती हैं। हमारा ये चैनल इसी मकसद से है कि आप तक सही और मुस्तनद दीनी मालूमात पहुंचती रहें। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी जिंदगी दीन की रोशनी से चमके, तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दीनी बातें दूसरों तक पहुंचाने का नेक काम करें, क्योंकि दीन की बातों को आगे बढ़ाना सवाबे जारिया और दो जहानों की कामयाबी का जरिया बनता है। तो इसे अपने अजीजों, दोस्तों और रिश्तेदारों तक जरूर शेयर करें। फिर मिलते हैं एक नई दीनी और रूहानी मालूमात के साथ। दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।